बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मसला इस वक्त यह है कि एक तमाशा ख़त्म नहीं होता और दूसरा तमाशा लग जाता है। कुछ ऐसी ही सूरत हाल इस वक्त लाहौर के अंदर है जहाँ पे एक नया तमाशा लगा है और लगता यह है कि सारे तमाशे के दौरान एक जमात है जिसके साथ हाथ हो रहा है, जिसको समझ नहीं आ रही, और वो मुस्लिम लीग नून है, जिसको सादा लफ्जों में कहा जाए ना, कोई लुट जाता है और उसको समझ नहीं आती वो लुट गया है, उसके साथ हो क्या गया है। बिल्कुल वही कैफियत है। मैं आपको एक बात बताऊं, मैंने आपको खबर दी थी कि लाहौर से जो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर हैं वो सूबाई इलेक्शन कमिश्नर को खत लिख रहे हैं और कह रहे हैं भाई ये पुलिस और जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं वो हमारे काम में मुदाखलत कर रही हैं और हम शिकायत लेके जाते हैं, वो किसी किस्म का कोई एक्शन नहीं ले रहे। इसलिए आप मेहरबानी करें, आप चीफ सेक्रेटरी से बात करें, आप आईजी से बात करें। लेकिन वो क्यों बात करेंगे, ये सबको इल्म है। अब बात यहां तक रहती तो बिल्कुल ठीक था। अब उसके बाद अनम परवेज साहिबा हैं जो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर 2 हैं, उनकी जानिब से भी खत लिख दिया गया है और अब 2 मजीद अफसरान हैं जिन्होंने लाहौर से ये बाकायदा इलेक्शन कमीशन को खत लिखा है और उनसे ये कहा है कि सर हमारे साथ ये हो रहा है कि जो सिक्योरिटी एहलकार हैं वो हमारे कामों में मुदाखलत कर रहे हैं और वो मुदाखलत ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा है। लेकिन अब सूबाई इलेक्शन कमीशन हो या ऊपर वाला इलेक्शन कमीशन हो, उसके ऊपर एक्शन लेता है या नहीं लेता। अगर आपको याद हो, डस्का के अंदर इलेक्शन हुआ था और उस इलेक्शन के अंदर बाकायदा इलेक्शन कमीशन के अंदर एक नई रूह आ गई थी और उस नई रूह की बुनियाद के ऊपर बाकायदा हुआ था। अब यहां पे उम्मीदवारों से बदसलूकी हो रही है, उनके काम में मुदाखलत हो रही है और ये कोई और नहीं कर रहा, ये कोई बाहर से नहीं कर रहा। यानी ये शिकायत तहरीक इंसाफ करती, वो तो कोई सुन ही नहीं रहा ना, उसको तो छोड़ दें। तहरीक इंसाफ को देख लें, मुस्लिम लीग नून छोड़ दें, पीपल्स पार्टी, वो तो कह रहे हैं जनाब मुस्लिम लीग नून ने तो उस दिन अता तारड़ और मलिक अहमद खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया शायद पाकिस्तान का इलेक्शन कमीशन तो दुनिया का बेहतरीन इलेक्शन कमीशन है, इंडिया को बाकी ममालिक को सीखना चाहिए कि इलेक्शन कैसे करवाए जाते हैं हमारे इलेक्शन कमीशन से। लेकिन अगर तहरीक इंसाफ की शिकायत होती तो कोई कहता है तहरीक इंसाफ वाले शोर मचा रहे। मिसाल के तौर पर वो विर्क साहब साबिक एमएन ने, उनके मुतालिक खबर आई कि जी उन्होंने तस्वीर भेजी, उस तस्वीर के बाद बताया गया नहीं जी वो खैरियत से हैं। हालांकि अहमद वडाइच का बताना यह है कि वो तस्वीर खुद विर्क ने भेजी ऊपर उमर अयूब को और उमर अयूब ने उसके बाद ट्वीट किया। खैर उस चीज को छोड़ के तो कहने का मतलब यह है कि इल्जाम लगाया जा रहा है जी तहरीक इंसाफ ये खुद कर रही है, जैसे उस्मान डार की वालदा वाली बात है, जिस तरह कैसरा इलाही साहब वाली बात है। लेकिन यहां पे इलेक्शन कमीशन के अंदर से उनके झंझोड़ा जा रहा है, उनके अफसरान कह रहे हैं भाई यहां पे इन्फोर्समेंट एजेंसीज पुलिस ये काम नहीं करने दे रहे, लेकिन वो सत्तू पी के सो रहे हैं। वो कह रहे हैं जी हमारे काम में कोई मुदाखलत नहीं हो रही, सत्ते खैर हैं। तो इस तरह तो काम फिर नहीं होता। अब आते हैं नून लीग वाले मामले की तरफ। नून लीग लुटना शुरू हो गई है, उसको समझ नहीं आ रही। लुट तो खैर वो उसने नहीं गए थे जब उन्होंने डील मारी। हुआ क्या, वोटर छोड़ के चला गया। आपके पास बयानिया नहीं है, नैरेटिव नहीं है जो आप लोगों के सामने लेके जाएं। अब आपके पास क्या है, अब आपके पास वो छतरी है जिस छतरी के नीचे खड़े होकर आपको लगता है कि आप चौथी बार वजीर आजम बन जाएंगे। अब मुस्लिम लीग नून धड़ाधड़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही है कल पर से और वो कहते हैं जी इमरान खान को मासूम क्यों का। मसलन मैं आपको बताना ये चाहता हूं, जावेद लतीफ जैसे लोग क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं जुल्फिकार अली भुट्टो और नवाज शरीफ ने पाकिस्तान के लिए काम किया, उनके लिए मासूम के अल्फाज नहीं कहे जाते। देखिए बात बड़ी सीधी सादा है कि और नवाज शरीफ के लिए मासूम का लफ्ज क्या कहा जाए कि नवाज शरीफ के आने से पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट रिलीफ देती है और इस्लामाबाद अपने फैसले के अंदर लिखती है ये जो रिलीफ नवाज शरीफ को दिया गया है ये आइंदा रिलीफ किसी को नहीं दिया जाएगा, कलम तोड़ रिलीफ दिया जाता है। फिर एयरपोर्ट के ऊपर आके अंगूठे लगवाए जाते हैं। फिर नवाज शरीफ सजा याफ्ता होने के बावजूद लाहौर में सरकारी प्रोटोकॉल के अंदर जलसा करते हैं। फिर वो जाते हैं जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट अदालतों के अंदर, उनके केसेस के फैसले महफूज नहीं होते। वहां पे नैब कहता जी बरी कर जाए, हमें कोई मसला ही नहीं है। और अदालतें वो आमिर फारूक साहब जो यूं फैसले महफूज करते हैं, वो इमरान खान का तो फैसला महफूज करते हैं लेकिन नवाज शरीफ को फौरन बरी करते हैं। और नवाज शरीफ साहब बर्रियत लेके बाहर आके देखा जी हमारे खिलाफ झूठे मुकदमात, देखा जी हम सुरखरू हो गए, देखा जी हमारे खिलाफ धेले की जो करप्शन है
وہ بھی کوئی ثابت نہیں کر سکا. اب یہ ساری باتیں ہیں. اب نون لیگ کے لیے ایک اور پرابلم ہے. پرابلم کیا ہے؟ سیٹ ایڈجسٹمنٹ والا معاملہ استحکام پاکستان پارٹی والا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس میں نون لیگ نہیں چاہتی سیٹ ایڈجسٹمنٹ, لیکن جو نون لیگ کو لانے والے ہیں وہ چاہتے ہیں استحکام پاکستان پارٹی کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ ہو. ظاہر ہے وہ ان کا ایک پروجیکٹ ہے وہ بھی. اچھا, اب اس چیز کو لے کے تماشا لگا ہوا ہے. ایک علیم خان اور مریم نواز کا حلقہ ہے, تو جو اس حوالے سے اب خبر آئی ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی نے جو ایک ان کو اور فہرست دی, ان کو کہا یار اگر آپ ان سیٹوں کے اوپر نہیں کہنا چاہتے, یہ ہم نے تھوڑی کم کر دی ہیں. لیکن نون لیگ جو ہے اب اس کے اوپر بھی اڑی ہوئی ہے. نون لیگ کا خیال ہے کہ وہ بڑے مقبول اور اس قسم کی صورتحال ہے جس کے اوپر ڈیڈ لاک برقرار ہے. اب خبریں آ رہی ہیں کہ ذرا ایک اور ملاقات ہوگی, لیکن اس ملاقات کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ یا تو مسلم لیگ نون کو کرنا پڑے گا, اور جہانگیر ترین یہ بتا رہے تھے کہ جناب ہم اس بار کسی ڈیل کے کسی سمجھوتے کے موڈ میں نہیں ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ہماری بات جو ہے وہ سننی پڑے گی. اب اگلی بات سن لیجئے. مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ اوائڈ کرتی ہیں کہ ان کا صنم جاوید سے مقابلہ نہ ہو. پہلے کوشش کی جاتی ہے کہ صنم جاوید جو ہیں ان کے کاغذات نامزدگی کے اوپر دستخط ہی نہ ہوں. پھر لاہور ہائی کورٹ مداخلت کرتی ہے. آج اتوار ہے اور لاہور میں آج بھی ہائی کورٹ کھلی ہوئی ہے. جسٹس باقر نجفی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور وہاں پہ دھڑا دھڑ درخواستیں آ رہی ہیں. وہ درخواستیں کیا ہیں؟ وہ درخواستیں بڑی سادہ ہیں کہ جناب کاغذات نہیں جمع کروانے دیے جا رہے, جناب کاغذات چھینے جا رہے ہیں, مہربانی کریں آپ مداخلت کریں. اب عدالت ظاہر ہے کہہ ہی سکتی ہے, تو وہ عدالت کہتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اب اگلی خبر جو ذرا بری ہے وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, اور وہ نواز شریف کے لیے بری ہے. 2018 کے الیکشن میں ڈاکٹر یاسمین راشد کا اور نواز شریف کا مقابلہ ہوا, اور ڈاکٹر یاسمین راشد نے اس وقت 80,000 ووٹ لیے تھے اس وقت. اچھا, نواز شریف کا وہ روایتی حلقہ اس وقت وہ جو ہے ساری صورتحال, مطلب 2018 میں سے 2013 کی بات کروں, 18 میں تو وہ نااہل تھے. اچھا, اب اس حلقے کے اندر جو NA 130 بنتا ہے وہاں پہ ڈاکٹر یاسمین راشد کے کاغذات نامزدگی جمع ہو گئے ہیں. ڈاکٹر یاسمین راشد جو ہیں وہ جیل کے اندر ہیں اور نواز شریف چھتری کے نیچے ہیں. تو اس بار جیل اور چھتری کا مقابلہ. لیکن تحریک انصاف کے جو مختلف امیدوار ہیں جو اس وقت کاغذات جمع کروا رہے ہیں, اور جو صورتحال ہے اس سے لگتا یوں ہے جیسے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے جو بند راستے ہیں وہ کھلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. بند راستوں سے مراد میں یہ نہیں کہہ رہا کوئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی ڈیل ہو گئی ہے یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی چیزیں یس ہو گئی ہیں. مطلب یہ ہے کہ اس وقت جو عوامی دباؤ ہے, عوامی دباؤ کہہ رہا ہے کہ الیکشن پاکستان میں پہلے بھی مینج ہوتے ہیں, لیکن جس طرح سے ڈنکے کی چوٹ کے اوپر کیا جا رہا ہے, اب اس چیز کو سوشل میڈیا پہ شور پڑ گیا ہے. ہیومن رائٹس والوں نے کل بیان جاری کر دیا, عدالتیں بولنا شروع ہو گئی ہیں. اب اس میں تحریک انصاف کی ایک سپیس پیدا ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اب اس سپیس میں سے تحریک انصاف پولنگ ڈے سکیم جو ہے وہ اگر اپنی مینج کر گئی تو پھر تحریک انصاف کو کوئی روک نہیں سکتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ تحریک انصاف بڑے غیر روایتی انداز میں الیکشن کی طرف بڑھ رہی ہے. ان کو فرق نہیں پڑ رہا کہ آیا برادری ہے, دھڑا ہے, وہ اس وقت صرف ایک ہی بنیاد کے اوپر چل رہے ہیں, اور وہ ہے تحریک انصاف. اور اس کے اوپر مثال کے طور کے اوپر عمران خان کو جب بتایا گیا کہ بلے کے نشان واپس لے, عمران خان پریشان نہ ہوں, میں ابھی زندہ ہوں, یہ اس کا کانفیڈنس ہے. میں حبیب اکرم صاحب کا تجزیہ بڑا شاندار تھا. ان کا کوئی یہ تحریک انصاف کا انتخابی نشان بلہ نہیں ہے, کوئی ان کو سمجھاؤ تحریک انصاف کا انتخابی نشان عمران خان ہے. سو عمران خان جس پہ ہاتھ رکھے وہی انتخابی نشان ہے, وہی چلے گا. تو یہ اس وقت کی مجموعی صورتحال ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.